पिछले कुछ हफ्तों के अंदर बेतहा हिंदुस्तान के लोग और दुनिया भर से लोगों ने हमें लिखा कि प्रोग्राम अच्छा है, कुछ लोगों ने क्रिटिसाइज भी किया। सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं जिन लोगों ने ये कहा कि भाई ये पाकिस्तान से आए हुए हैं, इनको हिंदुस्तान में मुसलमानों के साथ को सलाह देने की क्या जरूरत है, वो भी ठीक है। आज जिस मुद्दे पे हम बात करना चाहते हैं उससे पहले मैं अपने मेहमानों का इंट्रोडक्शन आपसे करा दूं। सबसे पहले हैं ज़किया सोमन, हमारे साथ बैठी हुई हैं। ज़किया जो थी वो फॉर्मर फाउंडर हैं भारतीय मुस्लिम महिला आंदोलन की। वेलकम टू द शो। उनके साथ हैं मोहम्मद हमीद कौसर साहब जो अरबिक लैंग्वेज के स्कॉलर हैं, इज अ फ्लुएंट अरबिक स्पीकर। इनसे गुफ्तगू करते हुए भी बड़ा मजा आता है क्योंकि इनकी कुछ अरबी हिंदुस्तानी स्टाइल है और मेरी अरबी जो है काफी नाकिस है इस मामले में। मेरे साथ बैठी हैं साथ में शमीना सफीक। आपका ताल्लुक नेशनल कमीशन फॉर वुमेन से है, बहुत मेहरबानी आप हमारे प्रोग्राम में आए। और फिर हैं मुंबई से हमारे मेहमान मुफ्ती मंजूर ज़ियाई साहब जो एक चेयरमैन हैं फैज़ान रज़ा के मुंबई में। और आखिर में नॉट द लीस्ट अतीकुर रहमान साहब हैं जो एक इस्लामिक स्कॉलर हैं, रिसर्चर हैं, बड़ा माना जाता है जो ये बात करते हैं। आप सबको धन्यवाद, वेलकम टू द शो। कौन काफिर है और कौन नहीं। काफिर अगर कोई है तो कौन है, इस पर बात करने से कोई क्यों बचता है। दरअसल कुरान में काफिर, कुफ्र और शिर्क जैसे शब्दों का कई जगह इस्तेमाल हुआ है और कुफ्र के मायने हालात के मुताबिक अलग अलग हो जाते हैं। अल्लाह में भरोसा न करने से लेकर इनकार करने, निरादर करने और सच्चाई को छिपाने तक को कुफ्र माना जाता है और कुफ्र करने वाले को ही अरबी भाषा में काफिर कहते हैं। लेकिन एक सच ये भी है कि काफिर को ऐसा अर्थ देने की कोशिश होती है जिससे दो मजहबों के बीच दूरियां बढ़ती हैं। जी न्यूज ये मानता है कि किसी भी मसले पर इस देश के लोगों को अपनी राय तर्क के आधार पर बनानी चाहिए, ना कि बनी बनाई लकीर के मुताबिक। फतह का फतवा है कि काफिर जैसे शब्द का गलत इस्तेमाल करते हुए दो मजहबों के बीच नफरत फैलाने का काम बंद होना चाहिए। जो नॉन मुसलमान है उसको नहीं पता चलता कि ये जब हम मुसलमान कहते हैं कि फलाना काफिर है, हम किसके बारे में बात कर रहे हैं। कभी यहूदी को कहते हैं, वो यहूदी आ जाए तो कहते हैं भाई आपको थोड़ी कहा, हमने तो ईसाई को कहा। ईसाई से हम कह देते हैं, वो सामने बोले नहीं वो तो हिंदू को कहा। हिंदू के सामने कहते हैं आप तो एक तो खुदा को मानते हैं, हम आपको कैसे कह दें। पिछले हफ्तों में हमारे शो के अंदर यही बात आई लेकिन अधूरी रह गई। अब ये वीडियो देखिए, इसके अंदर मौलाना इलियासी हैं जो इमामों की काउंसिल के हेड हैं। उन्होंने किस तरह इस बात को अपने सामने रखी कि कौन काफिर है और कौन नहीं। काफिर का एक मामला था, क्या हिंदुस्तान के अंदर रहने वाला जो हिंदू है क्या वो काफिर है? लोग गज़वा हिंद के तहत तो है। देखिए हमारे इस प्रोग्राम से बहुत सारे गैर मुस्लिम भाई देख रहे हैं, वो समझते हैं कि काफिर का माने हमको कह दिया गया कि काट दो और मार दो। हिंदू काफिर नहीं हो सकता। तो फिर कौन है काफिर? काफिर वो है जो नास्तिक है। मुफ्ती साहब ये तो इसका मतलब जावेद अख्तर और अपने सीताराम रचूरी और वो जो सीपीएम के दो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं मुसलमान बंगाल से, ये सब काफिर हुए। काफिर का असल माना क्या है? असल माना डिक्शनरी के अंदर में अगर आप देखने के लिए जाएंगे तो आपको पता चलेगा काफिर का माना है छुपाने वाला। जी, जिसने छुपा के रखा है। लिटरल मीनिंग जो है बिल्कुल, हाँ। जिसने छुपा के रखा है जी। और कुफ्र है उसी को कहते हैं। हम किसान को भी काफिर कहते हैं जो दाने को जमीन के अंदर में छुपा देता है। नहीं, मैं कॉनोटेशन की बात कर रहा हूं कि जब हम मुसलमान काफिर की बात करते हैं तो किसी इंसान की बात करें, पौधे की तो नहीं कर रहे। लेकिन मसला ये नहीं, वहां पौधा काफिर नहीं है बल्कि छुपाने वाला किसान काफिर है। अब उसको सराहत के साथ ये कहते हैं कि हिंदुस्तान में रहने वाले वो लोग जो बिलीवर हैं, अब हिंदू को लेंगे वो बिलीवर है, यहूदी को लेंगे वो भी बिलीवर है। अगर आप ईसाई को लेते हैं, जावेद अख्तर तो नहीं बिलीवर है। अगर वो बिलीव नहीं करते हैं तो मुसलमानों का नाम उनके साथ जुड़ा, वो अपने आप को मुसलमान कहते हैं। नहीं कहते, ले रही है कि सीताराम येचूरी वो भी ये थी। सीताराम येचूरी की बात अगर आप करेंगे तो ये कि उनके शवाहिदात क्या हैं, वो आकर के आपके शो में उन्हें भी बुला करके दिखाएंगे। नहीं, वो तो कहते हैं हम एथियस्ट हैं, मानते ही नहीं है कि ऊपर वाला ही नीचे वाला कोई है। देखिए सबसे पहली बात, अगर आप नहीं मानेंगे तो क्रिएटर तो कोई एक होगा जिसने। नहीं वो नहीं मानते सर, ये तो बिग बैंग वाले लोग हैं दुनिया में।
میں ایک سیکنڈ بات کروں. آپ بتائیے آپ کیا سمجھتی ہیں؟ اگر آج کے کانٹیکس میں ہم سے کوئی پوچھے کہ آپ کے حساب سے کافر کون ہے، تو میرے خیال سے وہ انسان جو انسانیت میں یقین نہیں رکھتا وہ سب سے بڑا کافر ہے، ارسپیکٹو آف آپ کس فیتھ کو فالو کرتے ہیں. مانتے ہی نہیں ہے کہ اوپر والا ہے وہ انسانیت کو تو مانتے ہیں. نہیں انسانیت ہے تو یہ پھر ڈیبیٹیبل چیز ہے. عتیق صاحب آپ بتائیے. میرے حساب سے نہ سیتارام یچوری کافر ہے اور نہ ہی خوشونت سنگھ نون ایتھیسٹ کافر ہے. ہاں اوکے. کسی کو بھی کافر قرار دینا غلط ہے. جو فتویٰ لگا آپ کے ہندوستان بالکل کی غیر اسلامی ہے. نہیں یہ جو سلمان رشدی پہ کفر لگا کا فتویٰ لگا آیت اللہ خمینی نے، تو یہ جنہوں نے فتویٰ دیا ان کی سمجھ کی پرابلم ہے. ہندوستان میں تو سب لوگوں نے کہا کہ تو وہ سب جو فتوے دے رہے ہیں کسی کو بھی کافر گھوشت کرتے ہوئے یا کسی کے ایمان کو کوشچن کرتے ہوئے یا کسی کے جو بلیف سسٹم ہے اس کو کوشچن کرتے ہوئے جو فتوے دے رہے ہیں وہ سبھی لوگ غلط کر رہے ہیں. ہمارا جو مذہب ہے اس بات کی اجازت نہیں دیتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کا النگن اس شرط کے ساتھ کرے، اس شرط کے ساتھ کہ ہم اسے ماریں گے بھی، اسے توڑیں گے بھی، ہم اس کا اپوز کریں گے، تو پھر اس کے خلاف اس کو کافر کہا جا سکتا ہے جو اسلام کی مخالفت میں مخالفت میں جو دشمنی ہو رہی ہے اس کا تو سدباب کرنا پڑے گا، اسے کفر کا فتویٰ اس پر دیا جائے گا، جیسے سلمان رشدی پر یا تسلیمہ نسرین پر. اور ایسے لوگ کفر یعنی تسلیمہ نسرین اور جو آپ کے سلمان رشدی ہیں وہ ہیں کافر، لیکن سیتارام یچوری کیونکہ وہ ممبر پارلیمنٹ ہیں وہ کافر نہیں. بالکل یہ اس طریقے سے آپ اسے جوڑ نہیں سکتے. اس کا دوسرا دونوں کہہ رہے ہیں کہ محمد از اے فالس پروفٹ. نہیں اگر جو یہ کہیں گے محمد از اے فالس پروفٹ وہ ایز اے مسلمان ہو کر کے یہ کہہ رہا ہے، اسے اس کا علم نہیں ہے اس لیے وہ کہہ رہا ہے. دونوں میں مسلم کہہ سکتا ہے. تو دیکھیے وہ اپنے دین کی اپنے مذہب کی وکالت کر سکتا ہے. مذہب ہے ہی نہیں ان کا کوئی. اگر ان کا مذہب نہیں ہے تو کسی کے اوپر تہمت لگائے تو پھر ہم اس کے بارے میں سوچ سکتے ہیں کہ بھائی اسلام کو ٹیس پہنچائے گا یا مسلمانوں کو ٹیس پہنچے گی تو اس کے خلاف بات ہوگی. لیکن فتویٰ کس پر لگے گا؟ فتویٰ اس پر لگے گا جو اسلام کا ماننے والا ہو، نہ کہ کافروں پر یا دوسرے مولدوں پر یا مشرکوں پر. ہم ان پر فتویٰ نہیں لگا سکتے. ڈاکٹر جو عبدالسلام تھے ان پہ کفر کیوں لگ گیا فتویٰ؟ اس لیے کہ وہ مسلمان اپنے آپ کو کہتا تھا. اب اسلامی نام کے مسلمان نہیں ہے. اگر وہ ایسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی گستاخی کرتا ہے یا ملعون یا عبدالسلام اگر رسول اللہ کی شان میں کوئی گستاخی کرتا ہے تو یقیناً آپ سمجھتے ہیں ڈاکٹر عبدالسلام نے رسول اللہ کے خلاف کوئی گستاخی کی ہے؟ ان پہ تو کفر کا فتویٰ لگا. دیکھیے کفر کا فتویٰ میں سمجھتا ہوں سر سید احمد خان پہ بھی لگا، علامہ اقبال پہ بھی لگا. نہیں میں عبدالسلام کی بات کر رہا ہوں. پاکستان کے اندر اس نے وہاں کے اٹامک ریسرچ پہ کام کیا، لیکن جب یہی ڈاکٹر عبدالسلام کو فزکس کا نوبل پرائز ملا تو اس پہ مولویوں نے کھٹا کھٹ فتوے لگا دیے کہ یہ مسلمان ہے ہی نہیں، یہ کافر ہے. صرف ایک قصور تھا کہ وہ احمدیہ مسلم تھا. کفر کا فتویٰ لگایا گیا اور اس کو پاکستان بھاگنا پڑا. اور کہاں اسے امن نصیب ہوا؟ اسی یورپ میں جہاں پہ ہزاروں کے حساب سے نوبل پرائز ونرز ہیں. جو دنیا میں نوبل پرائز یہودیوں میں کوئی 5000 ہیں اور مسلمانوں میں 1، اور جس کو ملا فزکس کا نوبل پرائز اس پہ فتویٰ لگ گیا کفر کا. تو یہ کیوں لگا؟ نہیں اس لیے کہ وہ احمدی تھے. آپ جو ہے نا سارے کے سارے ٹاپکس مکس کر دیں گے اگر آپ یہ صرف اور صرف کافر اور فتویٰ اور لگانے والوں پہ میں عبدالسلام کی بات کر رہا ہوں کہ ایک شخص کو اس پہ کفر کا الزام لگایا. کسی ایک ہندوستان کے عالم دین نے یہ نہیں کہا کہ یہ کافر نہیں ہے. دیکھیے بات میں آپ کو بتا دوں عبدالسلام کی، اگر کفر کا فتویٰ کس چیز پر لگتا ہے پہلے تو آپ کو یہ سمجھنا ہوگا. کافر کہتے ہیں کس کو؟ احمدیہ کافر ہوئے. پھر دیکھیے سب سے بڑا تھاٹ جو ہے الگ الگ ہے. آپ جواب نہیں دے رہے ہیں. ایک سیکنڈ، میرا سوال اس وقت صرف یہ ہے احمدیہ کافر ہیں یا نہیں ہیں؟ اسماعیلی کافر ہیں یا نہیں ہیں؟ داؤدی بورا ہیں یا نہیں ہیں؟ میں آپ سے نہیں پوچھ رہا ہوں، میں عالم دین سے پوچھ رہا ہوں اور وہ اس پہ خاموش رہتے ہیں. 1953 کے اندر ہزاروں احمدیوں کو مسلمانوں نے مارا جو ہندوستان سے لاہور گئے تھے پارٹیشن کے بعد. اور جب جسٹس منیر کمیشن رپورٹ نے ہندوستان اور پاکستان کے کچھ 400-500 عالم دین کو بلایا تو ان میں سے 2 ایسے نہیں تھے جنہوں نے کہا کہ مسلمان کی ڈیفینیشن کیا ہے. باضابطہ طور پہ اس بات کو باضابطہ اعلان کر دیا گیا ہے کہ وہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کا وعدہ نہیں کرتا ہے، ختم نبوت کو نہیں مانتا ہے، یقیناً وہ کفر پر ہے. تو احمدی کیوں نہیں کہتے کہ احمدی کافر ہے؟ سنیں آپ اس کو کمپلیٹلی سن لیں. اگر اسی چیز کو پوچھنا اگر آپ چاہتے ہیں تو ان عربستان کے لوگوں سے پوچھیں جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیار میں حرمین شریفین کے اندر میں جن کو انٹری دی ہے، جہاں پر کفر کافروں کو انٹری نہیں. ارے نہیں ہے سر، میں 10 سال رہ کے کیا بات کر رہے ہیں؟ کوئی احمدی
सर आप देखिए मेरी बात, आप करें आप अहमदी और मुफ्ती साहब नहीं पहुंचते वहां, मुफ्ती साहब नहीं अलाउड है सर, नो देखिए ना, बिल्कुल वीजा मिलता। मैं अगर आपको अरे के साथ सर दूं तो आप गोल मोल देखिए, मुफ्ती साहब गोल मोल नहीं, मुफ्ती साहब गोल मोल बात कर रहे हैं आपने, बिल्कुल नहीं। आपने हिम्मत नहीं कहने की कि अहमदिया वो काफिर हर हैं। वो सिर्फ अहमदी की बात क्यों कर रहे हैं आप? हिंदुस्तान एक एक करके बात करेंगे ना, हिंदुस्तान में तजाद क्यों पैदा करना चाह रहे मैं हैं? आपसे पूछ रहा हूँ तजाद, मुसलमान को कह रहे काफिर और आप कह रहे हैं मुसलमान को काफिर कह रहे हैं? मुसलमान को काफिर कह ही नहीं सकता। काफिर का डिफिनेशन मैंने आपको पहले बता दिया, किसको कहते हैं काफिर ना। अहमदिया काफिर है या नहीं है? आपने अभी कहा कि नबूवत का इनकार कुफ्र है, अहमदिया को हम काफिर नहीं कह सकते, किसी और को काफिर नहीं कह सकते। खत्म नबूवत कह भी दिया और नहीं भी कहा। ये देखिए जो कुरान और हदीस की बात है वो सामने पेश कर दूंगा। नहीं। अब कौसर साहब, मोहम्मद कौसर साहब, आप तो अहमदिया जमात से हैं, आप मुझे बताइए कि आपको काफिर क्यों कहा जाता है और क्यों ना कहा जाए? आपका ये जो प्रोग्राम है पिछले 2-3 हफ्तों से मैं देख रहा हूँ, हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आप बाद ऐसे मौजू उठाते हैं जिस पे आपके अफकार, उलमा के अफकार सुनने को मिलते हैं। कुफ्र, जब आप अरबी में कुफ्र कहते हैं, इसम फाइल है उसका काफिर, इसके उर्दू में सीधे साधे माने इनकार करने वाला। काफिर कोई इंसान किसी दूसरे को कह नहीं सकता, ये मेरा हक है, मैं इसको तस्लीम करता हूँ या नहीं करता। ला इकराह फी दीन, दीन के मामले में जबर नहीं है कि मैंने माना है, नहीं माना, मैंने इनकार कर दिया इसका। इसको ये समझिए क्या इसमें कोई हम डायलॉग चाहते हैं, हम ये नहीं चाहते कि मुसलमानों की बातें सुन के लोग कहें कि अजीब पता नहीं लड़ते ही रहते हैं हर वक्त। ये आपका शो पूरी दुनिया में जब देखा जाएगा तो लोगों तक ये मैसेज भी पहुंचना चाहिए कि हर एक का अपना अपना थॉट है, अपना अपना व्यू है। व्यूअर को ये मालूम हो जाना चाहिए कि काफिर क्या है और मुसलमान क्या है। तो ये बताइए, मेरा सवाल है कि जुम्मे की नमाज से पहले हम ये क्यों दुआ मांगते हैं कि या अल्लाह मुसलमानों को कौमुल काफिरीन पे फतह नसीब कर? इसलिए मांगते हैं इस दुआ को, बाज़ाब्ता तौर पे बता देना चाहता हूं मिस्टर फतेह कि इसलिए दुआ मांगते हैं कि हर वक्त घात में आपके मुसलमानों को दबाने के लिए दूसरी कौमों के वो लोग जो अपनी हदें पार के हम पर वार करना चाहते हैं, तो और जब पार करेंगे तो हम उनके लिए दुआ करते हैं, मौला हमेशा तो काफिरों पर। कौम नेशन है और कौम काफिरीन काफिरों की कौम। अब ये हम जब दुनिया की हर मस्जिद में बच्चों से लेकर बूढ़े तक ये कह रहे हैं और फिर जब भी मैंने किसी पूछा वो इनकार करते हैं कि तो किसी मस्जिद में होता ही नहीं है। ये दुआ तो होती है कि फलस्तीन के मुसलमानों को यहूदियों पर फतह दे, इसराइल पर फतह दे। यहाँ कहीं ऐसा नहीं मैंने सुना कि कोई ऐसी दुआ होती हो कि भारत के मुसलमानों को हिंदुस्तान के काफिरों पर फतह दे। काफिर इस्लाम के अंदर उस इंसान को कहा जाता है जो अल्लाह तबारक व तआला की वैदानियत और उसके अहकाम को ना माने, यानी जिस तक हमने अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया है और वो उस पैगाम को ना माने, उसे इस्लाम के अंदर काफिर कहा जाता है। काफिर का मतलब जहाँ तक मैं समझता हूँ जो इस्लाम को फॉलो नहीं करते, अल्लाह को ना मानने वाले, उन लोगों को काफिर बोला जाता है। काफिर का मतलब है इनकार करना, और जो इस बात का इनकार कर रहा है कि अल्लाह एक है, जो अल्लाह के रसूलों को न माने, ये सब जो लोग हैं इनको काफिर कहा जाता है। काफिर उन्हें कहा जाता है जो डिसबिलीव करते हैं, अल्लाह पे यकीन नहीं रखते हैं, उन्हें काफिर कहा जाता है। रिजेक्ट्स ट्रूथ, जो अल्लाह को नहीं मानते उन्हें काफिर कहा जाता है। वर्ड काफिर के बहुत सारे मीनिंग्स है, बट पर्सनली मैं चूज करूंगी काफिर उनको बोलना जो अनग्रेटफुल होता है। कि जब भी कौमुल काफरीन की नॉर्मल गुफ्तगू होती है आम मुसलमानों में, हमें सबको पता है कि हम किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं। अब ये कह देना कि कौमुल काफरीन से हमारा मतलब नॉन मुस्लिम नहीं है, ये बड़ी परेशानी की मुझे बात है। औरंगजेब ने जाके बनारस में, तुगलक ने मस्जिदें खड़ी कर दी मंदिरों के ऊपर। देखिए इनको ये बात समझ में क्यों नहीं आई? तरीके की बातें आप करके तजाद पैदा करना चाहते हैं। मैं तजाद पैदा कर रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं सच्चाई ला रहा हूँ आपके सामने, आप उस पे पर्दा डाल रहे हैं। आप उससे समझने की कोशिश करें। काफिरीन का लफ्ज है, काफिरीन। सुनिए मेरी बात सुनिए, उसको पर्दे नहीं, बिल्कुल वाज़ेह बताना चाहता हूँ आपको। आपने चूंकि आपके नजरियात वैसे हैं इसलिए आपने उस चीज को समझा, मारधाड़ को समझा। पूरा बनारस तबाह हो गया। आपने मारधाड़ को समझा क्योंकि आपकी सोच वैसी है। अरे हम वहाँ पर सोच रहे हैं कि आपको कन्वर्ट करके अल्लाह को मानने वाले। औरंगजेब को तो आप बड़ा सोचा कि आप अल्लाह के मानने वाले बन जाए, आपने उसे क्यों समझा? अरे क्यों औरंगजेब को आपने कंडेम नहीं किया? चोरी के बारे में समझ में आता है। तो मैं तो चोर हुआ ना फिर। आप चोर है क्या? आप उसके बारे में समझ रहे हैं? सारा किया। मेरी बात सुनिए, सारा भलाई को क्यों नहीं समझा? देखिए तलवार के अलावा देखिए ये आपका सारा
جو تھا آپ نے برقعے کے نیچے رکھا تھا وہ ننگا ہو گیا, آپ نے مجھے چور کہہ دیا. کیوں آپ نے کہہ دیا نا, آپ کی تھینک میری بات میں کچھ کہنا چاہوں گا. چیخیں نہیں پلیز, آرام سے بات کریں. بالکل آرام سے. آپ کو اورنگزیب سے پیار ہے اور آپ اس کو ہیرو مانتے ہیں. آپ بتائیں مجھے اورنگزیب سے پیار ہے, مجھے قاسم بن محمد بن قاسم سے پیار ہے. اگر آپ مجھ سے یہ کہہ رہے ہیں تو میں آپ کو واضح کر دینا چاہتا ہوں اورنگزیب سے پیار ہے. ہم ایک ملٹی کلچرل ملٹی ریلیجس سوسائٹی ہے. یہ وومن سٹڈیز والی بات مت کریں. آپ بتائیے آپ کو اورنگزیب سے پیار ہے؟ مجھے کئی راجے مہاراجوں سے پیار نہیں ہے. آپ جواب نہیں دے پا رہی. آپ کو بھی پیار ہے اورنگزیب سے؟ سوال یہاں اٹھتا ہے کہ ایک سنگل پرسن کو آپ سنگل آؤٹ کر کے ثابت کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ You are talking of a selective part of history wherein اس وقت میں کیا تھا, اس وقت میں راجا مہاراجا جو ہے نا وہ آپس میں لڑتے تھے اور کرتے تھے. آپ جھوٹ بول رہے ہیں. That was the time. No, محمد بن قاسم was an invader and a plunderer. He was a plunderer. محمد بن قاسم کا بیک گراؤنڈ کیا تھا؟ Nobody is denying. No, nobody. They came with the intention of looting India. محمد بن قاسم. Of course. Number 2. محمود غزنوی. Of course. Then why are you saying This is wrong. this is wrong? You are not saying that this is wrong. You are saying I am wrong. No. What is this? What is this? آپ مجھے بتائیے کہ اسی شہر دلی میں کتابیں چھپ رہی ہیں اور بٹ رہی ہیں جس میں محمد بن قاسم کو کہتے ہیں ہمارا ہیرو. یہاں شو پہ کہہ چکے ہیں. اس شخص نے 20,000 ہندو لڑکیوں کو یہ کہہ کے کہ یہ کافر ہیں ان کو جا کے بغداد اور دمشق میں بیچا, اور راجہ داہر جس نے پروفٹ محمد کی فیملی کو سندھ میں پناہ دی اس کو کہہ دیا کافر. اور اس کے بعد جب ٹی وی کے اوپر موقع آیا کہ آپ کہیں کہ آپ اورنگزیب کے بارے میں کیا, تم منہ بند ہو جاتا ہے, سلائی پڑ جاتی ہے. کیا اب کیا ہوگا؟ اس طریقے کی بات بالکل نہیں کر سکتے. بات نہیں کر سکتے. کیا بات پھٹ جاتی ہے, زبانیں سل جاتی ہے ہماری. کیوں زبانیں سل جاتی ہیں؟ آپ نے اس کا بیک گراؤنڈ دیکھا تھا. اورنگزیب نے اپنی ریاست کے لوگوں کو, ہندوؤں کو, سب کو قتل کر دیا تھا. کیا اپنے باپ کو کیا, بھائی کو اپنے باپ کی بات کر رہے ہیں. ہندوستان کے لوگوں کی بات کر رہے ہیں. آپ اسلام سے نہیں جوڑ سکتے. فیملی ممبرز. میری بات سنیں. پاکستان میں لوگ 5-6 لوگ ہیں, 5 ہیں, میں اکیلا ہوں. دارا شیکو اور اورنگزیب کے 2 اسلام تھے. آپ نے چنا اورنگزیب کا اسلام. دارا شیکو آپ نے کسی بچے کا آج تک نام ہی نہیں رکھا. ہم نے قرآن کا اسلام چنا ہے. آپ غلط کہہ رہے ہیں. ہم اہل قرآن ہیں, ہم اہل حدیث ہیں. اسی لیے ملا کے اسلام پہ جا رہے ہیں. نہیں آپ کے منہ میں ہے ہی نہیں کہ آپ دارا شیکو جانتی ہیں کون ہے. اہل قرآن ہیں, اہل حدیث. ہم انسانیت کو جانتے ہیں. آپ دارا شیکو, ہم انسانیت کو جانتے ہیں. جو ایک پوئٹ تھا جو ہارمونی کی بات کرتا تھا, جو ہی واز دی کراؤن پرنس ٹو بی دی مغل ایمپرر. اس کی گردن کاٹی اور آپ نے کہہ دیا کہ وہ گردن کاٹی, وہ غلط کیا. تو آپ نے کہا کہ وہ غلط کیا. ارے ہم کہہ رہے ہیں کہ منہ سے کہنا ہے کہ وہ قاتل جس نے باپ بہن بھائی کا قتل کیا اس کو آپ کہاں ہیرو مانتے نہیں مانتے؟ سب سے پہلے آپ کو اس چیز کو دھیان میں رکھنا پڑے گا کہ وہ قتل کس لیے تھا یا کیسا تھا. لیکن جیسے ہر ایک کا الگ الگ موجود, الگ الگ باتیں ہیں ساری جگہوں پر. وہ کس لیے قتل کیا تھا, کیا معاملات تھے, اس کے سامنے باتیں سامنے آئیں گی. ساری باتیں سامنے آئیں گی. ایک لائن میں بتا دیجئے آپ کا ہیرو ہے یا کافر ہے؟ فتح صاحب, نہ کوئی ہیرو ہوتا ہے نہ کافر ہوتا ہے. when we are talking in a particular time, present day میں آپ مڈل ایجز کی بات کریں گے. میں آپ ایک چھوٹا سا ایگزامپل دے رہا ہوں اورنگزیب کا. You are wrong. میں آپ کو چھوٹا سا ایگزامپل دے رہا ہوں اورنگزیب کا. Hold on a second. You are preventing me to speak. Yes, because you are lying. Why should I lie? Why should I lie? اورنگزیب روڈ کا نام پچھلے سال بدلا ہے. Political issue, میری بات سنیے. Come on. We are not responsible to name the street. دیکھیے میں آپ کے سامنے پچھلے سال کی بات کر رہا ہوں. آپ میں ہمت نہیں سچ فیس کرنے کی. ہماری ہمت اور نہ ہمت سے میں دہلی میں جا کے کس کو بولوں گا کہ جھوٹ بولنا تو ایک عام بات ہوگی اللہ کے اسلام میں. Why didn't you ask for Aurangzeb road to be changed? Whenever the time will come, I will ask. آپ نے بنارس کا جب نام لیا, آپ نے بنارس کا نام لیا اورنگزیب سے جوڑ کے, میں چھوٹا سا ایگزامپل دے رہا ہوں. کئی مندروں کے پریسٹ نے اورنگزیب کو لیٹر لکھ کے ریکویسٹ کیا. آپ یہ جانتے ہیں اسی لیے ہنس رہے. چھوڑیں سر, یہ ایپیسوڈ کو جانتے ہیں اسی لیے ہنس رہے. آپ نے کہا میڈم پلیز نوٹ دس. پریسٹ نے کہا کہ ہمارے ان مندروں میں جو عورتیں مندروں کے اندر جاتی ہیں وہ صحیح سلامت واپس نہیں آ رہی ہیں.
جب اورنگزیب نے اس کا انویسٹیگیشن کرایا تو معلوم پڑا اندر ان کے ساتھ ریپ ہوتا اور اورنگزیب نے ان مندروں کو گرایا. This is the fighting divide. I should find out the pages and I'll email you. یعنی اندازہ لگائیے ناظرین کہ اورنگزیب کا ہندو مندر بنارس میں کاشی کا مندر توڑنے کی جسٹیفیکیشن عتیق صاحب یہ بتا رہے ہیں On the request of the priest. کہ ہندوؤں نے کہا کہ ہمارا مندر توڑ دو. جو احمدیوں کا قتل عام ہوا وہ بھی پتہ نہیں اوپر سے آئے تھے کوئی لوگ, انہوں نے مار دیا. جو دارفور میں 5 لاکھ مسلمانوں کا عربوں نے کیا 2005 میں, وہ بھی کیا آسمان سے ہوا. جہاں ویسٹ پاپوا کے اندر انڈونیشیا مار مار کے اور احمدیوں کے 200 گاؤں جلا دیے, وہ بھی کوئی فرشتے آ کے مار کے چلے گئے. جو بلوچستان کے اندر 10,000 مسلمانوں کا قتل پاکستان نے کیا, وہ بھی آئسس آسمان سے اتری. یعنی کوئی سلسلے میں کوئی بھی سلسلے میں آپ نے پاکستان سے کیوں نہیں بات کیا؟ طاقت ہی نہیں پاکستان جانے کی. عراق کو تباہ کیا وہ بھی آسمان سے آئے تھے, کیونکہ آپ کو اگر بیٹھا ہوا تھا. ہندوستان اگر آپ کو پیارا لگ رہا تھا, ہندوستان بہت پیارا لگ رہا تھا, یہاں کی آپ کو نیشنلٹی اگر چاہیے تھی, آپ کو پاکستان سے سیدھا ادھر آنا چاہیے تھا. کینیڈا کیوں چلے گئے تھے؟ کینیڈا کیوں چلے گئے تھے؟ کیوں چلے گئے تھے؟ آپ یہ بار بار یہ کہتے ہیں مجھے ہندوستان سے محبت ہے. کینیڈا کیوں چلے گئے تھے؟ کینیڈا کیوں چلے گئے تھے؟ آپ بتائیں, اس کو ثابت کریں, دنیا دیکھ رہی ہے آپ کو بھی. نیپال کیوں گیا؟ آپ کیوں گئے تھے؟ کیونکہ آپ ہندوستان سے محبت کا دعویٰ پھر کیوں کر رہے ہیں؟ ہاں تو میں تو کینیڈا سے زیادہ کرتا ہوں. کس سے پیار کرتے ہیں آپ؟ کینیڈا میرا ملک ہے. کینیڈا آپ کا ملک ہے, آپ کس سے پیار کرتے ہیں؟ آپ ہندوستان سے پیار نہیں کرتے؟ اس کا ہندوستان میری پرمپرا ہے, آپ کی کینیڈا میری ملک ہے. اور پاکستان سید پاکستان آپ کا کیا ہے؟ اور رضوی لعنت ہے پاکستان پہ. آپ نے بنایا بمبئی, ہم نے پاکستان بنایا. اور جنہا کو کس نے الیکٹ کیا؟ ہم دونوں بمبئی سے ہیں. 26 سال جنہا کو کس نے الیکٹ کیا؟ اس نے کیا کیا؟ آپ کے دل میں کیا ہے وہ جنہا کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں فتح صاحب؟ آپ کے دل میں وہی ہے. کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ He was the person to be a member of both the Muslim League and the Congress at the one You time. elected him. پاکستان نے الیکٹ نہیں کیا, آپ نے الیکٹ کیا بامبے نے. The moment he took over the reins of Pakistan, he declared that Pakistan should be a secular state. What are you talking? Are you talking? Inaugural address of Jinnah. You defending Jinnah now? Yes. Yes, I am defending Jinnah. انگلش میں کہہ رہے ہیں تاکہ آپ سمجھ نہ سکے. میں آپ کو ٹرانسلیٹ کر دیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ محمد علی جناح ہیرو ہے ان کا, کیونکہ وہ سیکولر اسٹیٹ بنانا چاہتا تھا. I have written in the Asian article in that. ہندی میں بولنا بھائی, ہندی میں بولو. Okay. ہاں ہندی میں بولیں کہ جناح بتائیے نا. محمد آپ بمبئی میں بیٹھ کے آج کے دن محمد علی جناح کو ہیرو مانتے ہیں. باتیں آ جاتی ہیں, چھپی زیادہ دیر نہیں رہتی. سچ جو ہے تیر کے اوپر آتا. اسی لیے فتح کے فتوے کے اندر ہم صرف سچ اور صرف سچ بولتے ہیں. فتح کا فتنہ ہے جو ہندوستان میں بپا ہو رہا ہے, بھی جھوٹ بولا جاتا ہے. یہ فتح کا فتویٰ نہیں ہے. فتح از ناٹ مفتی. یہ فتح کا فتویٰ نہیں ہے, فتح کا فتنہ ہے جس نے ہندوستان کو ہندوستان جب جان لے گا آپ کے بارے میں تو یقین ہندوستان بھی آپ کو اسی طریقے سے بھگا دے گا جیسے سلمان رشدی کو بھگایا تھا. اسی طرح تسلیمہ نسرین کو بھگا دے گا, جس طریقے اس کو بھگایا تھا آپ کو بھگایا جائے گا, کیونکہ آپ نے پورے ہندوستان میں فتنہ پھیلا کے رکھا ہے. ساری آ گئی, اصلی بات آ گئی منہ پہ. کیوں نہیں آئے گا؟ بالکل اصلی بات یہی ہے, ہمیشہ رہنے والا ہے, کیونکہ آپ نے پورے ہندوستان میں فتنہ پھیلا رکھا ہے. ہندوستان کے مسلمانوں کو مسلمانوں سے دور کر رہے ہیں, ہندوستان کے ہندوؤں اور مسلمانوں کے اندر میں تضاد پیدا کر رہے ہیں. یہ فتنہ نہیں تو فتویٰ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیوں بگاڑنا چاہتے ہیں؟ کیا میں حکومت بگاڑا؟ آپ رسول اللہ کے خلاف بات کریں گے, آپ عمر فاروق اعظم کے خلاف بات کریں گے, دونوں جھوٹ کی بات, دونوں جھوٹ بولے. آن ریکارڈ موجود ہے, آن ریکارڈ موجود ہے. میں بالکل لے کر کے آؤں گا, میں لے کر کے آیا ہوں, بالکل چلاؤں گا. جب آپ رسول اللہ کے خلاف باتیں کرتے ہیں, آپ حضرت عمر کے بارے میں ابھی آپ حضرت عمر کے بارے میں کہا کہ وہاں پر لڑائی کرنے کے لیے گئے. پوچھا آپ سے کیوں گئے لے کے؟ آپ کس دنیا کو کیا بتانا ثابت کیا کرنا چاہتے ہیں؟ دنیا نے نقشہ دیکھ لیا آپ کا, یہ جو نکالا دکھائی, دنیا نے آپ کا نقشہ دیکھ لیا ہے. دنیا جاننے لگی ہے کہ آپ کے اندر میں کتنا فتن موجود ہے. اس فتنے کو آپ نے ہندوستان میں بپا کرنا چاہ رہے ہیں. بھائی دکھاؤ نا کیا چھپا ہوا اس میں. آپ میں ہمت ہی نہیں ہے, آپ نے فون دیا مجھے, بتائیے کیا دکھاؤں گا. میں آن لائن لکھ کے دوں گا نا فتوا. فتح کا فتوا چینل چالو کر دیا, فتح کا فتوا ہو گیا. یہ مفتی کا فتوا ہوگا, آن لائن اور پیپر سے ہوگا. بن لادن سے لکھوائیں گے تو مرضی کرے. بن لادن کیا ہمارے آئیڈیالوجی بن لادن نہیں, ہمارا قرآن و حدیث ہے. قرآن و حدیث ہے, قرآن و حدیث ہے. ہمارا جو فتوا ہوگا وہ آن رائٹنگ ہوگا. اور زی نیوز کو میں بتانا چاہتا ہوں, ویور کو بھی, وہ فتوا بہت جلدی زی نیوز کے پاس پہنچ جائے گا. لگاؤ نا, لگائیں گے نا, ابھی گھبرائی کیوں رہے ہیں. ہمارا فتوا بالکل قرآن و حدیث کی روشنی میں پیپر پر ہوگا اور زی نیوز کے پاس پہلا پہنچے گا انشاءاللہ.
पर्सन को आप सिंगल आउट करके साबित क्या करना चाहते हैं? आप झूठ बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं। सारे यूट्यूब भरे पड़े हैं आपके तमाम रसायदात से, सारे यूट्यूब दिखाइए ना। यहाँ नेटवर्क अंदर नहीं है, वरना तो मैं यहाँ पर जेब से मैं यहाँ पर भी आपको दिखाऊंगा, लेकिन इस बात को शाहिद करके कि आप फितने को ना फैलाएं। आप दिखाएं। आपने हिंदुस्तान में फितना फैला करके हिंदू मुसलमानों में तजाद पैदा करना चाहा है, मुसलमान मुसलमानों को लड़ाना चाहा है, ये सारी बातें लड़ाने की है। मैंने आपको नंगा कर दिया, वो है मैंने नहीं, दुनिया ने आपको नंगा कर दिया। दुनिया समझने लगी इसमें क्या है, बताइए। दुनिया इस चीज को समझने लगी। आप बताइए इसमें है क्या? बिल्कुल जो दिखाऊंगा अभी, आप बात गुफ्तगू आगे बढ़ेगी और भी आएगी, आपके अंदर की पेचीदगी सब बाहर आएंगी ना, क्योंकि आपके अंदर जो बातें वो बाहर आ रही है ना। अरे क्यों रुके? आपने हजरत उमर के बारे में ऐसा कहा, मैंने कहा आप हजरत उमर के बारे में तोहमत लगा रहे हैं। मैं तोहमत कर रहा हूं, पूछ रहा हूं क्यों हमला किया? आप तोहमत लगा रहे हैं, आप कह रहे हैं आप हमलावर कर रहे हैं, आपकी जुबान से भी हमलावर अगर हमला किया होता आप दिखाए, खामोश है, बिल्कुल आप दिखाए। नहीं सर, अब बदतमीजी मत होगी। दुनिया ने आप वो बताइए उसमें क्या है? बिल्कुल दिखाऊं, अभी शवाहिदात के साथ हम रोक देते हैं। अभी आप नहीं, झूठ की बात ना, कैसे झूठ? तो कुछ है ही अभी भी कहा था तुम के बारे में, आपने हमलावर कह दिया। खलीफे क्या है? खलीफे सोम को आपने अभी अभी हमलावर कह दिया। सबका तो आपने कत्ल किया, मैंने कत्ल किया, और किसने किया? हमलावर कहेंगे? अरे हम आपको बर्दाश्त करेंगे? कौम मुस्लिम आपको बर्दाश्त करेगी? अरे हिंदुस्तानी बर्दाश्त करेंगे? फैलाएंगे? क्या करेंगे आप हिंदुस्तान क्या करेंगे? क्या करेंगे? वो तो दुनिया देखेगी अभी क्या करेंगे। अभी क्या आप हमलावर बनकर दिखाएं, आप हज़रत रसूलुल्लाह के बारे में कहें, आप क्या करेंगे? हज़रत उमर के बारे में कहें, आप क्या करेंगे? दुनिया देख लेगी थोड़े टाइम के बाद। क्या बताइए? वही होगा जो सलमान रश्दी के साथ हुआ, वही आपके साथ होगा जो तस्लीमा नसरीन के साथ हुआ। आप उनके एजेंट बन करके हिंदुस्तान के लोगों में फितना डाल रहे हैं। मैं सीना खोल के ताल ठोक के बात करता हूँ, और मैं क्या ऐसी बात कर रहा हूँ? बोल रहे? अरे अभी तो ये मौजूद है, अभी आपकी जबान से जाहिर हो गया कि आपने उमर को हमलावर का। अरे आपको कैसे बर्दाश्त किया जा सकता है जब हज़रत उमर के बारे में हमलावर की बात करेंगे? फतवा लगाए ना, फतवा बिल्कुल लगाएंगे, बिल्कुल लगाएंगे, अभी यकीनन लगाएंगे, लगाइए और ऑनलाइन लगाएंगे। जो रसूलुल्लाह के खलीफा को बताइए, लगाइए फतवा, बिल्कुल लगाएंगे। अरे अभी है, हिम्मत है, बिल्कुल ऑन पेपर देंगे ना। अरे अभी पेपर देंगे ना, अरे भाई टीवी है, इसमें लगाए पेपर के साथ देंगे। फतवा ऐसे नहीं दिया जाता, यही है डरपोक आदमी, फतवा के उसूल जाते हैं, फतवा बोल बोल के नहीं दिया जाता। अरे फतवे का मजाक बना रहे हैं, और क्या मजाक? आपने फतवे का मजाक बना दिया, घड़ी पे फतवा डाल दिया, आपने फतवे का मजाक बना दिया। फतह का फतवा, ये कौन सा फतवा है? इसको नाम चेंज करके फतह का फितना करवा दीजिए, फतह का फितना करवा दीजिए। अच्छा आप बताइए ये क्या फतवा लगाना चाहिए इनको? आप तो सपोर्ट कर रही हैं इनको, लगाइए, बताइए फतवा कौन सा होना चाहिए? फतवा लगाने के मैं खिलाफ हूँ। नहीं फतवा लगाने के आपने सपोर्ट किया, आपके सामने हुआ, दोनों आप खामोश हैं बैठे। तारिक साहब पे हिम्मत ही नहीं है, आपने फोन दिया मुझे, बताइए क्या दिखाऊंगा। मैं ऑनलाइन लिख के दूंगा ना फतवा। फतह का फतवा चैनल चालू कर दिया, फतह का फतवा हो गया, ये मुफ्ती का फतवा होगा, ऑनलाइन और पेपर से होगा। बिन लादेन से लिखवाएंगे तो मर चुका है। बिन लादेन क्या हमारे आइडियोलॉजी बिन लादेन नहीं है, हमारा आइडियोलॉजी कुरान और हदीस है। कुरान और हदीस है, अरे बाप रे, कुरान और हदीस है, और उसी पे साबित है, उसी पे रहेंगे। आप याद रखें इस चीज को। कैसा आप नाम चेंज कर दें इसका, नहीं फतह का फतवा का नाम चेंज कर दें, फतह का फितना करवा दीजिए। छोड़े आप, कर दीजिए ना उसको, आप करें, क्योंकि आप फितना फैला रहे हैं। अरे भाई उठ के हमलावर कह रहे हो हज़रत उमर को, आप फितना फैला रहे हैं, क्या फतवा दे रहे हैं? बताइए। हमारा जो फतवा होगा वो ऑन राइटिंग होगा, और जी न्यूज को मैं बताना चाहता हूँ, व्यूअर को भी, वो फतवा बहुत जल्दी जी न्यूज के पास पहुंच जाएगा, जो पेपर पर होगा। हाँ पेपर पे तो होगा, लेकिन आपको हम अभी आपने क्लियर करा, क्योंकि आपने हज़रत उमर को फतवा दिया, हज़रत उमर को हमलावर का पूरे हिंदुस्तान से आपके ऊपर फतवे अभी आएंगे ना, ये बात वाज़ेह हो जाएगी कि आपके साथ क्या होना है। एकदम फतेह साहब, ये बात तो बिल्कुल बर्दाश्त के काबिल नहीं है, क्योंकि हज़रत उमर के बारे में आपके सामने गुस्ताखी की है और बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हिंदुस्तान में किया जाएगा मिस्टर फतेह। अरे लगाओ ना, लगाएंगे ना, अभी घबरा क्यों रहे हैं? दम आपके ऊपर क्या लगेगा अभी देखिए आप। खोखले सारे लोगों में अरे भैया 2-4 हजार आपके जैसे फतवा नहीं है ये, कि जब जहाँ पर चाह दे दिया। हमारा फतवा बिल्कुल कुरान और हदीस की रोशनी में पेपर पर होगा, और सी न्यूज के पास पहला पहुंचेगा इंशाल्लाह, पहला पहुंचेगा। कि डरपोक लोग और दाढ़ियां रखने वाले, अल्लाह का इस्लाम और मुल्ला का इस्लाम आपको आज साफ नजर आ गया होगा। जब सच की बात आती है, उनसे पूछा जाए कि आपने फोन निकाल के कहा कि मेरे पास प्रूफ है, उनसे पूछा जाए प्रूफ क्या है, फिर आवाज एकदम बंद। कभी आवाज बंद नहीं हुई, आवाज कभी बंद नहीं, और कभी आवाज बंद नहीं होगी। हज़रत उमर पर हमलावर कहने वाला, हज़रत उमर का हमला करने वाला, हिंदुस्तान के लोग झूठे मार के भगाएंगे ऐसे लोगों को। हिंदुस्तान के लोग, बात याद रखें। हाँ क्या होगा? ऐसे लोगों को जो हज़रत उमर के ऊपर में फतवा लगाएंगे, उसको हमलावर कहेंगे। क्या करेंगे आप? जूते मार के भगाएंगे हिंदुस्तान से। हाँ फिजिकल मतलब असॉल्ट करेंगे, जूते मार के भगाएंगे। मैं नहीं, पूरा हिंदुस्तान।
अरे पूरा जूता है ना। हिंदुस्तान जूते मार के हाँ, भगाएगा ऐसे आप लोगों को, किसी- जो पूरा हिंदुस्तान और यहाँ का हिंदू और मुसलमान दोनों मिलके भगाएगा। बिल्कुल। ये सिर्फ क्योंकि ये सेकुलर मुल्क है, जहाँ गंगा जमनी तहजीब चलती अरे है। गंगा या- जमनी। और क्या, हिंदुस्तान और कुरुक्षेत्र मुसलमान, हिंदू और भाई और मुसलमान भाई मिलजुल के यहाँ पे रहते हैं। ये जूता यहाँ पर तो आप आपने इतना- पहना है? बिल्कुल पहना है। तो उतारिए, दूसरे बिल्कुल। क्यों काम जो करेंगे? हजरत उमर पर हमले आवर की है ना? बात कहेगा, उसके जूते मार के हिंदुस्तान की भैया हुकूमत उतारे- भगाएगी। उतारे हम ना हुकूमत जूता। से भी मुतालबा करेंगे और आपको बाज़ाब्ता तौर पे वार्न भी कर रहे हैं कि आप इस तरीके की बात है। आप उतारिए जूते, फतेह आप साहब, उतार अच्छा ना ना होगा, ना अच्छा ना होगा ना कि ना हम लोग जो है ना ना थोड़ा ना, सा नहीं, आप उतारिए नहीं, जूता। नहीं, इस तरह से आप डिबेट में नहीं दम होती नहीं है। है, ये भड़की हैं। तहजीब के दायरे में ये रहकर- सऊदी कपड़े पहन के आए हैं आप, सऊदी कपड़े ये सऊदी कपड़े पहन के आए हैं, मुझे पता है। और क्या है, इंग्लिस्तानी कपड़े पहन फतेह के साहब, आए हैं। ये सब बिल्कुल, पर्सनल बिल्कुल। प्रॉब्लम है, ये ये आप- होना चाहिए। हाँ, ये सऊदी नहीं, देखिए दो बुनियादी गलती आपने प्रोग्राम में की है अभी, मैं आपको बता दूं विद अ वेरी ओपन माइंड इफ यू वांट टू लिसन। हिंदी में बोल, हिंदी में बता रहा हूँ, सॉरी। देखिए पहले आपने कहा कि काफिर कौन? नहीं, आपने कहा कि हजरत उमर वहां गए, फौजें लेके गए। हाँ। फिर आपने व्यूअर्स को कहा कि तो फौज लेके नहीं देखिए गए? फौज लेके गए, और जब मैंने पॉइंट आउट किया फौज लेके जाना उस वक्त का तरीका था। जब मैंने गजवा पॉइंट आउट हिंद क्या किया, हुआ फिर? जब मैंने पॉइंट गजवा आउट हिंद किया क्या कि हुआ? हमला नहीं किया, तो आपने उसको भी एक्सेप्ट किया कि ना, ना, हमला ना। नहीं किया। हाँ। है ना? तो यहाँ पर दो आपके जो है, आप थोड़े से कंफ्यूज हैं। ना ना, फतेह मैं साहब। आपसे पूछ रहा हूँ, गजवा हिंद बता दीजिए क्या है? नहीं, देखिए आप यहाँ नहीं, पर गजवा हिंद क्या है? कंफ्यूज हैं। देखिए आप यहाँ पर कंफ्यूज हैं। आप फिर- बताइए ना फिर ना, देखिए मैं टॉपिक से तो- हट रहे हैं। अच्छा, मैं कंफ्यूज फिर टॉपिक से हट रहे हैं। आप क्लियर, आप क्लियर आप ना? जब हजरत आप उमर बताइए की गजवा बात हिंद कर क्या रहे हैं, आप बताइए गजवा हिंद क्या है? देखिए फिर आप टॉपिक से हट जाएंगे। अरे, इसके लिए अरे। आप दूसरा टॉपिक, फिर दूसरा प्रोग्राम रखिए। अरे हम आगे बताइए आएंगे ना, उसमें। आप गजवा फिर हिंद से क्या है? डिविएट कर जाते हैं, आप हमेशा आप डिविएट बता कर दीजिए जाते हैं। गजवा हिंद क्या है? तारिक साहब, यहाँ पर बात हम किस मौजू पे करने आए थे, पहले आप बताइए। आप नहीं, आप नहीं आप हमारे मुंह में डालने की कोशिश कर रहे हैं। nobody to tell what we think. देन यू टेल मी। मैं आपसे पूछ रहा हूँ ना, Neither मैं कह रहा हूँ गजवा हिंद पे बता दीजिए। आप यू कांट अटर अ वर्ड, आप एक वर्ड नहीं कह सकते गजवा हिंद पे। आप बता दीजिए, आपके मैं व्यूअर्स बता सुन रहा रहे हूँ। हैं, बताइए। आप बताइए ना, आप तो मास्टर लोग हैं। नहीं, आप फतवा लगाते हैं ना। आपने एक नया टॉपिक छेड़ा है, आप ही उसको बता दीजिए कि आप क्या चाहते हैं। ना, बुलवाना। जंग की बात हो रही है, बताइए। मैं हजरत उमर की बात लाया नहीं। आप जंग की बात आप लेके करिए, आए, तो हम बताएंगे जंग आप की बात लेके आए। आपको, ना। व्यूअर ने सुना है और सुन रहे हैं। अगर इस्लाम तलवार की जोर पे फैला होता, फतेह साहब, दुनिया की तारीख गवाह है। हटाएंगे तो हम अगर इस्लाम तलवार की जोर पे फैला होता तो आज की तारीख में पूरी दुनिया में दूसरा कोई मजहब का मानने वाला ना होता। तैमूर ने क्या किया था? तैमूर की लगाए बात थे। देखिए, फिर आप फिर डिबेट अरे, कर रहे हैं। मैं कह रहा हूँ जो हुकूमत करके गए, आप कह रहे हैं हुकूमत करके गए, they were the emperors who used to annex ना ना, kingdom हिंदी for looting उर्दू and या हिंदी, plundering. उर्दू है या They were not हिंदी? the representatives अरे of भैया, तो Islam. कौन था representative? Taimur was not the representative मोहम्मद of बिन Islam. कासिम? Mohammed bin, no, महमूद गजनवी? no. The representative of Islam was Paigambar Muhammad. आप हिंदी, उर्दू Now, में क्या any प्रॉब्लम of है? the books you will bring ये and you will try to अरे say that देवबंदी picture है। that entire Muslim community believes in this is wrong. देवबंदी? No. So, देवबंदी अगर किसी ने लिख दी, आप उर्दू या हिंदी में बोलने से क्या प्रॉब्लम है आपको? I'm so sorry, I'm ना so ना, आप sorry. चाहते हैं कि हिंदुस्तानी को समझे नहीं, आप क्या कह रहे हैं? नहीं, ऐसी बात नहीं है। जो मैं इतनी वो भी इंग्लिश नहीं बोल रहा हूँ कि ना, आपके व्यूवर्स ना समझ ना, नहीं पाए। बात सच बात देखिए करें ना। साहब, गजवा हिंद पे आप रुक गए। देखिए साहब, मैं गजवा पूछे हिंद जा रहा- आप क्या बुलवाना चाहते हैं? क्या है आप ये बताइए बता तो दीजिए। सही। और अब है बारी उन लोगों की जो मुझसे इत्तेफाक नहीं करते, यानी वो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से इख्तलाफ रखते हैं, उनका सवाल सुनिए। मैं शकील अहमद, फाउंडर एंड प्रेसिडेंट अबू हुरैरा एजुकेशनल सोसाइटी हैदराबाद तेलंगाना रियासत। अगर आपके पास इल्म है तो मुझे बताइए कि गजवा है क्या? आखिर गजवा कहाँ किसको जाता है? गजवा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शरीक होना जरूरी था। कि आज प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शरीक हैं, आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है, तो वो गजवा कैसे हो सकता है? अरे शकील साहब, आप सवाल एक्चुअली नहीं कर रहे हैं, इसे अंग्रेजी में रिटोरिकल क्वेश्चन कहते हैं। आप जो आपके पास इल्म है वो आप मुझे सवाल के जरिए पहुंचा रहे हैं। आपको पता है और मुझे पता है कि हदीस क्या है। गजवा हिंद के अंदर जो हर फिका के अंदर ये बात, जो हनफी हैं, बरेलवी हैं, देवबंदी हैं, सबको पता है कि इसमें तय है कि एक दिन आएगा जब मुसलमान हिंदुस्तान पे हमला करेंगे, और रसूलुल्लाह ने इसलिए उसको कहा गया। मेरा ख्याल, मेरी ओपिनियन ये है कि हदीस बिल्कुल गलत है। इसको इस्तेमाल किया जा रहा है हिंदुस्तान के खिलाफ मुसलमानों को भड़कने के लिए। मेरा नाम नसीर अहमद खान है। मैं
جواہر لال نہرو یونیورسٹی میں پروفیسر تھا. میں جس سے بات کرنا چاہوں گا اس کو پڑھا لکھا ہونا چاہیے اور اسی موضوع پہ بات کرے جس پہ اس نے 10 کتابیں پڑھ رکھی. میرے بھائی پروفیسر صاحب چینل بدل لیجئے اور میں آپ سے کیا کہہ سکتا ہوں. میں پروفیسر صاحب علی, ہیڈ ڈپارٹمنٹ آف اردو, بمبئی یونیورسٹی بمبئی. آپ کو گورنمنٹ نے وہاں کے تو نہیں بھیجا, پاکستانی گورنمنٹ نے. اور یہ سب کچھ کرانا اگر ہے تو اپنے شہر میں اور اپنے ملک میں جا کے کیجئے. میرے ذہن میں یہ بار بار اٹھتی ہے, یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایسا تو کہ نہیں مطلب وہاں کی گورنمنٹ نے ان کو یہاں بھیجا ہو ہندوستان اور یہ کہا ہو کہ وہاں کے مسلم کمیونٹی میں آپ افراتفری پیدا کیجئے, ان کو آپس میں لڑائیے. جو یہاں کا مسلمان آپس میں ہندو مسلمان سب ایک مل کر کے رہتے ہیں وہ اس میں وہ کچھ خلفشار پیدا کرائیں, اس طرح کی چیز تو کچھ نہیں ہے. ارے پروفیسر صاحب آپ تو بمبئی سے ہیں, آپ کے والدین نے محمد علی جناح کو 26 سال تک الیکٹ کیا اور بمبئی میں بیٹھ کے انہوں نے پاکستان بنایا. میں تو پیدا ہی سندھ میں ہوا ہوں اور سندھ اور ہند میں کیا فرق ہے, بنا سندھ کے ہند ہو ہی نہیں سکتا. تو مجھے آپ کیا پٹی پڑھا رہے ہیں کہ میں ہندوستانی نہیں ہوں. بات دراصل یہ ہے کہ میرا آئینہ بڑا ٹاپ کوالٹی کا, اس میں جب آپ جھانک کے دیکھتے ہیں تو آپ کو چہرے میں اندر جو آپ کے چھپا ہوا ہیٹریڈ ہے وہ باہر نظر آ جاتا ہے. تو اس میں میرا قصور کیا, اپنا کردار ٹھیک کر لیجئے, خود ہی سب امن آ جائے گا آپ کے دل میں. میرا نام قمر صدیقی ہے اور میں ایک ساہتک میگزین, ایک ادبی رسالہ جو ہے اردو چینل, اس کا میں ایڈیٹر ہوں. طارق فتح سے یہی سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ بتائیں نا پہلے کہ روڈ میپ کیا ہے. اگر ان کو یہ معلوم ہے کہ غزوہ ہند ہوگا اور اس طرح سے ہوگا تو اس کا روڈ میپ بتائیں, ہماری گورنمنٹ کو بتائیں, ہم لوگوں کو بتائیں, ہم تیار ہوں گے, ہم بارڈر پہ جائیں گے. پہلے وہ بتائیں تو صحیح کہ یہ ہے کیا. اس طرح پھلجھڑی چھوڑنے سے معاملہ نہیں بنتا ہے. ارے پروفیسر صاحب بمبئی میں بیٹھے ہیں آپ, پھلجھڑی تو کوئی اور لگا رہا ہے. میں تو صرف یہ بتا رہا ہوں کہ پھلجھڑی موجود ہے. کبھی آپ نے ہندوستان کی سرکار کو بتایا کہ غزوہ ہند کیا ہے؟ بیچارے ہندوؤں یا سکھوں کو کیا پتا غزوہ ہند کیا ہے؟ وہ تو اردو پڑھنے سے قاصر ہے. تمام غزوہ ہند کی کتابیں دلی میں چھپ نہیں رہی ہیں, ممبئی میں اویلیبل نہیں ہیں. کیوں ہمیں گولیاں دے رہے ہیں سر آپ؟ اب وہ زمانہ آ گیا ہے جب لوگ تنگ آ گئے جھوٹ سے. لوگ سچ مانگتے ہیں, ہندوؤں سے مانگتے ہیں سچ, مسلمانوں سے مانگتے ہیں سچ. غزوہ ہند ایک حقیقت ہے. اگر حقیقت نہیں ہے تو آپ پروفیسر صاحب جا کے کہیے کہ غزوہ ہند کی حدیث خارج کی جائے حدیثوں سے. میرا نام جمال رضوی ہے, میں ادب اور ساہت سے جڑا ہوا آدمی ہوں. طارق فتح سے مجھے یہ پوچھنا ہے کہ غزوہ ہند کا جو ایک تصور وہ پیش کر رہے ہیں اس کی وہ وضاحت کیوں نہیں کرتے, اس کو ایکسپلین کیوں نہیں کرتے کہ مطلب یہ ہوگا تو کیسے ہوگا, کہاں سے ہوگا. ڈاکٹر رضوی صاحب بڑا اچھا سوال آپ نے کیا ہے. میں نے پوری طرح غزوہ ہند کو اپنی ویب سائٹ پہ بھی ڈالا ہے, آپ طارقفتح.com پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں. ساری غزوہ ہند کی تقریریں یوٹیوب پہ موجود ہیں اور سب کی سب تقریریں انگلش, اردو اور ہندی میں موجود ہیں. ہم کب تک چھپائیں گے اپنا جھوٹ ان لوگوں سے جو دیکھنے کے بعد بھی سوچتے ہیں کہ ہم کچھ نہ کہیں کہ ہمیں سنگی یا بھکتی نہ کوئی کہہ دے. جب ایک فلسفے کا بنیادی اصول ہے ہندوستان کی تباہی, تو یہ ہندوستان کے مسلمانوں پہ ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ کہیں کہ غزوہ ہند از انلیگل, اٹس اے فالس حدیث ایون اف اٹ از دیئر. ہم غزوہ ہند کو ریجیکٹ کرتے ہیں. لے کے آئیں سامنے. آپ اکیڈیمک ہیں, آپ شروع کریں, میں آپ کے پیچھے چلتا ہوں. آپ آگے نہیں آنا چاہتے تو میں آگے چلتا ہوں, آپ میرے پیچھے آ جائیے. لیکن للہ سچ تو بولیں, ہمارا ساتھ تو دیں. کیوں ہم جھوٹ پہ پڑ رہے ہیں؟ منصور حلاج 10ویں صدی میں مسلمانوں کا صوفی سینٹ جو ہندوستان تک آ کے گیا, اس نے حج کیا, 2 دفعہ حج کرنے گیا, 400 ڈسائپلز یعنی 400 شاگردوں کے ساتھ ایک ینگ عمر میں. پھر وہ ہندوستان گیا, ہندوستان کا فلسفہ سمجھ کے آیا. اس نے کہا تھا انا الحق, یعنی کہ میں سچ ہوں یا مجھ میں سچ ہے, یعنی خدا سچ ہے اور میرے اندر ہے خدا. تو الزام کیا لگا؟ کافر. منصور حلاج کا سر بغداد میں پل کے اوپر گرتا ہوا گیا تو وہ
सर खुद चीख चीख के बोला अनाल हक, मैं सच हूं। उसी मंसूर हराज की बॉडी को लेके टाइग्रिस रिवर के अंदर फेंक दिया गया। और यहां आके अगर आप पूछें भाई मंसूर हराज कौन है, तो एक्टिंग ऐसे करते हैं जैसे कि हमें पता तो है लेकिन एक और एपिसोड कर दीजिए। अरे क्यों? मैं आपसे सवाल कर रहा हूं कि ये इसके बारे में आप मुझे कुछ बता दीजिए, आपकी ओपिनियन क्या है? नो। तो अब मुझे आप बताइए कि जब ये सब के सामने टेलीविजन मौजूद है, मौका है जवाब देने का, सिवाय एक बात पे कि मुफ्ती साहब ने मुझको फतवा लगाने की धमकी दी, बाकी सब जूते मारने की धमकी की, उसके बाद सबका सांस चुप हो गया। अगले हफ्ते एक और मौजू पे हम आएंगे फतह के फतवे के साथ। उस वक्त तक इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।